अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर पाकिस्तान के साथ हाजिर है साइमा अमजद। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है जनाब खुश होंगे, मज़े में होंगे। एक मज़ेदार किस्म की जो सनी मॉर्निंग है, ख़ास तौर पे इस्लामाबाद में तो आज मज़ेदार किस्म की सनी मॉर्निंग है, उसको आप भरपूर इंजॉय कर रहे होंगे। जब एक तवील ठंड के बाद और जनाब आपको एक वो होते हैं ना सर्दियों की जो धूप मुयस्सर आती है, तो उसके क्या ही कहने जनाब। बड़ी हसीन सुबह थी इस्लामाबाद में, और जनाब हर दिन ही हसीन होता है, कुछ होता है आपको लगता है। अगेन इट ऑल डिपेंड्स कि आपके अंदर का मौसम कैसा है। अगर आपके अंदर का मौसम अच्छा है तो सब मौसम हसीन, लेकिन अगर आपके अंदर का मौसम जो है वो डाउन है, वो इतना खुश नहीं है, यू आर नॉट एनर्जेटिक किसी भी वजह से, तो फिर बाहर क्या मौसम ऐसे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ये भी एक बहुत ज्ञान की बात मैं आपको बता रही हूँ कि जो आपके अंदर का मौसम है ना, वो आप पे भी डिपेंड करता है। कुछ अनकंट्रोलेबल जो फैक्टर्स होते हैं, अगर आप उनके बारे में नहीं सोचे, थोड़ा सा उसके ऊपर वर्क करना पड़ता है, अपने माइंड की ट्यूनिंग करके उसकी अलाइनमेंट करनी पड़ती है, ताकि आपके अंदर का मौसम बेहतर हो सके। बिलीव मी, कुछ लोग होते हैं जो सिर्फ एक्सटर्नल फोर्सेस के ऊपर जनाब डिपेंड कर रहे होते हैं ना, उनके अंदर का मौसम। हर किसी ने भी कोई बात कह दी आपको, आपके दिल को लग गई, अब आप डिप्रेशन का शिकार है, कोई भी ऐसी चीज़ आपने देख ली, तो इट मीन्स कि यू नीड टू वर्क ऑन योर पर्सनैलिटी। आपको इतना मजबूत होना है कि किसी की बात, कोई भी ऐसी चीज़ जो आपकी मर्ज़ी के बरखिलाफ़ हो, कोई ऐसा आउटकम है, कोई नतीजा है जो आपकी काविशों के सिलसिले में आपकी मर्ज़ी के बरक्स आया है, उसके नतीजे में हाउ आर यू गोइंग टू रिएक्ट इज़ बेसिकली डिपेंड कि आपके अंदर का मौसम कैसा होगा। तो जनाब बहुत ही गर्मा गर्म ख़बरें चल रही हैं पाकिस्तान के अंदर भी। आज हमारा जो प्रोग्राम है ना, वो बहुत मज़ेदार किस्म का इसलिए होने वाला है कि एक तो PSL 7 ख़त्म हुआ, क्या खोया क्या पाया उसके ऊपर हम बात करेंगे जनाब। उसके बाद यूक्रेन इंसिडेंट चल रहा है, क्या पॉलिटिकल इन्वायरमेंट ग्लोबली शेप अप होने वाली है, क्या आउटकम्स हैं, उसका इम्पैक्ट उस वॉर का इधर क्या आने वाला है। और जनाब कल जो वज़ीर आज़म साहब की धुआंधार तकरीर थी, जिसमें उन्होंने एकदम से 10 रुपये जो है पेट्रोल की कीमतें कम कर दी और 5 रुपये जो है वो बिजली की कीमतें कम कर दी गई हैं, जो कि इवन दो के बहुत एक बड़ा कदम है। बिकॉज़ जो महंगाई है, ये वो वाला चैलेंज है जिससे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो लड़ते हुए नज़र आ रही थी और बहुत ज़्यादा कामयाबी का सामना नहीं कर पा रही थी। अगर दूसरी तरफ हम देखें तो इसकी एक फाइनेंशियल एस्पेक्ट बनता है, फिर देन इसका एक पॉलिटिकल एस्पेक्ट भी बनता है, क्योंकि जो महंगाई की बढ़ता हुआ रुझान था इकोनॉमी में, उसका भरपूर फ़ायदा उठा रही थी जो अपोजिशन जमातें थी। ज़ाहिर हमने देखा कि जी लॉन्ग मार्च हो रहा था, पीपल्स पार्टी की तरफ से तहरीक अदम एतमाद लाने की बात हो रही थी इस महंगाई को लेकर के। देखे तो अपेरेंटली तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने उसका बड़ा मुंह तोड़ जवाब दिया है और बड़ा ही बरवक्त ये कार्ड खेला गया है कि जिसके नीचे जो है महंगाई कम हो गई है। अगर हम बिजली की बात करें तो 20 से 25% तक जो सारिफीन हैं उनका बिल कम होगा। एंड देन अगर हम पेट्रोल की बात करें तो ऑब्वियसली आपके रोज़मर्रा की ये यूजेज की चीज़ है, इसके ऊपर जो है इसकी वजह से अगर आप पेट्रोल बढ़ाते या कम करते हो, महंगाई की ओवरऑल जो है एनवायरनमेंट एक क्रिएट होती है। बाकी चीज़ों की कीमतें भी पेट्रोल की कीमत की वजह से बढ़ जाती हैं और कम हो जाती हैं। तो अगेन जी इसके ऊपर आज हम बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब। अस्सलाम वालेकुम इख्तियार साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, बहुत शुक्रिया है। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग टू यू सर। अच्छा, कैसे आप देख रहे हैं? हमने देखा कि जी कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बहुत अहम ऐलानात किए, ख़ास तौर पे अगर हम पेट्रोल की कीमत की बात करें, बिजली की कीमत की बात करें, तो ओवरऑल आप देखेंगे कि यूक्रेन जो है उसकी लड़ाई की वजह से ग्लोबली पेट्रोल की कीमत अभी बढ़ने के चांसेस हैं। तो क्या पाकिस्तान ने जो 10 रुपए ये कम किए हैं, तो हमारा जो बजट है वो इस चीज़ का मुतहम्मिल है? एक बात। दूसरी बात ये कि IMF भी रन कर रहा है हमारी इकोनॉमी को, कहीं ना कहीं उसका भी एक इन्फ्लुएंस, एक इम्पैक्ट है। तो कैसे देखते हैं आप इस सारे ऐलानात को? अपने प्रियम्बल में बहुत अच्छी तरीके से ज्यादातर चीजें सही तरफ उनकी निशानदेही करी है। मैं इसको जरा फैक्ट्स एंड फिगर के साथ मजीद वाजे कर देता हूँ। लेकिन पहली चीज तो ये है कि ये यकीनन अंडर प्रेशर महंगाई के जो एक कार्ड खेला जा रहा था उसके लिए, उसके अगेंस्ट उन्होंने ये डिसीजन करा है कि 10 रुपए पेट्रोल जो एक खातिर ख्वाह कमी है और 5 रुपए बिजली की कीमत में कमी करी है फौरी
फैक्ट्स है। लेकिन सवाल ये है कि आपका जो बजट है उसका करंट अकाउंट डेफिसिट ऑलरेडी जो है वो टारगेट से ऊपर गया हुआ, रिकॉर्ड हाई गया हुआ है। बजट खसारा आपको बढ़ गया है, वो कंट्रोल नहीं हो रहा है। आईएमएफ ने इस सिलसिले में आपको जो टारगेट्स दिए हैं वो आप अचीव नहीं कर पा रहे, और अब उसको अचीव करने के लिए आप बराए मेहरबानी होल्ड की। जी जी, इख्तियार बेग साहब के साथ हमारा राब्ता जो है अभी हम दोबारा से उनके साथ उनको अस्सलाम वालेकुम जी। इख्तियार साहब आप हैं हमारे साथ? अच्छा ओके, कॉल ड्रॉप हो गई, कोई इशू नहीं, अभी हम उनसे दोबारा बात करते हैं। ये बात इनकी बिल्कुल ठीक है कि इख्तियार साहब ये कह रहे थे कि जी हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो ऑब्वियसली कंट्रोल में नहीं आ रहा, लेकिन जो फिस्कल डेफिसिट है बेसिकली ये उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि जी फिस्कल डेफिसिट जो है वो उसके ऊपर इसका कितना इम्पैक्ट आता है। और दूसरी बात ये कि अभी कल ही मैं देख रही थी कि जो शौकत तरीन साहब जो है मीडिया पे आके ये कह रहे थे कि उनके पास कुछ रिजर्वॉयर्स थे, जैसे कि जो एहसास कार्ड है उसके अंदर उन्होंने कुछ तवक्को से ज़्यादा उसके अंदर रकम जो है मुख्तस कर दी थी, जिसके अंदर से वो निकाली गई। और उन्होंने कहा जी हमारा ऐसा कोई ऐसा इशू नहीं है, वी कैन मैनेज जो भी ये चीज़ें, क्योंकि खाली ये चीज़ नहीं दी गई पेट्रोल और उसकी बात करें, उन्होंने एक बहुत बड़ा ऐलान जो ये भी किया था कि जितने भी ग्रेजुएट्स होंगे, जो फ्रेश ग्रेजुएट्स होंगे जिन्होंने तालीम मुकम्मल की होगी, उनको पेड इंटर्नशिप्स मिलेंगी, लाइक 30,000 रुपीज़ पर मंथ तक उनको जो है पेड इंटर्नशिप्स दी जाएंगी, जिसके अंदर ऑब्वियसली वो अपना स्किल सेट इम्प्रूव करेंगे, अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग करेंगे। बहुत बड़ा ऐलान था, बिकॉज यही है कि इतने सारे यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स भी हर वक्त हमारे पास मौजूद होते हैं। लेकिन अगेन अभी हम जी इफ्तिखार साहब, इख्तियार बेग साहब हमारे साथ दोबारा लाइन पे मौजूद हैं। जी इख्तियार साहब, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से इन्हें टारगेटेड सब्सिडी देनी चाहिए थी कि वो लो एंड गरीब लोग जो हैं उनको ये कीमतें का फायदा डायरेक्ट पहुंचे, ताकि आपका इम्पैक्ट बजट पे कम से कम हो। आप जनरल सब्सिडी जब देते हैं तो रोल्स रॉयस वाला भी 10 रुपये सस्ते में पेट्रोल डलवा के जाएगा, मर्सिडीज वाला भी, मोटरसाइकिल वाला भी, टैक्सी वाला भी। तो इस सिलसिले में क्योंकि आप अफोर्ड नहीं कर सकते, आप अगर 700-800 का टीका लग जाता है आपको बजट पे, तो आपका बजट आउट है। अभी से मैं आपको बतला रहा हूँ। तो एक तो ये चीज है इसकी, आपको या तो एक्सपेंडिचर्स को कम करें इतना जितनी आप इम्पैक्ट दे रहे हैं, कीमतों में कमी का 500 अरब या 700 अरब रुपए, वो भी कुछ नहीं हुआ। के इलेक्ट्रिक ने ऑलरेडी 3 रुपए 40 पैसे बढ़ाने की बात कर ली है। तो मैं बिल्कुल वाज़ेह तरीके से कह सकता हूँ कि ये पॉलिटिकली प्रेशर में आके एक फैसला किया गया है, इसको माशी तौर पे सही तरह से एनालाइज नहीं किया गया। मैं तो खुश हूँ कि गरीब आदमी को पेट्रोल सस्ता और बिजली सस्ती मिल रही है, लेकिन अगर एक पाकिस्तानी होने के नाते, एक माशियत का स्टूडेंट होने के नाते मैं देखूं तो मुझे बजट मजीद बिगड़ता नजर आ रहा है, क्योंकि करंट अकाउंट डेफिसिट, बजट खसारा बढ़ जाएगा। आपने अखराजात कम करने का या इनकम बढ़ाने का कोई एवेन्यू बताया नहीं है कि ये इतना इम्पैक्ट जो है इसको हम यहाँ से पूरा कर रहे हैं या तरक्याती मंसूबे बंद कर रहे हैं। तो मैं नहीं समझता कि ये मुल्क के मफाद में, देखें गरीब आदमी के लिए तो बिल्कुल है, वो तो आज बहुत खुश होगा, लेकिन हमने मुल्क को देखना है कि बजट आपका ऑलरेडी जो है आईएमएफ ने जो आपसे हदायत एग्री कराए हैं और आपने साइन करके दिए हैं, वो तो मजीद आउट हो जाएंगे। करंट अकाउंट तो पहले आउट था। जी जी बिल्कुल इख्तियार साहब, इसमें ना शौकत तरीन साहब, जी जी इख्तियार साहब, इसमें ज्यादा हो रहा है। जी जी शौकत तरीन साहब का भी इसमें एक बयान आया है। शहबाज गुल साहब ने भी कहा है कि जो आईएमएफ के साथ उनकी डील्स हैं वो इसके ऊपर असर अंदाज नहीं होंगी, लेकिन ऑब्वियसली अब ये आगे आइंदा आने वाला जो है टाइम वो फ्रेम वो बताएगा, क्योंकि उन्होंने ये भी कहा है कि आइंदा बजट तक इसमें कोई कमी बेशी नहीं की जाएगी। इसका अगर हम पॉलिटिकल एस्पेक्ट देखें तो क्या आपको लगता है कि ये जो बिल्कुल एग्जैक्ट जब अपोजिशन जो है तहरीक अदम एतमाद लाने की बात कर रही है और लॉन्ग मार्च भी जारी और सारी है पीपल्स पार्टी का, तो ये एक बहुत मुंह तोड़ जवाब है महंगाई के खिलाफ जो है उसको ये वेट कर रही थी वो, क्योंकि कहते हैं ना कि शौकत तरीन साहब का और शहबाज गुल साहब का कहा था कि जी वक्त होता है हर चीज़ का, तो क्या ये स्टैटिस्टिक्स कैलकुलेशंस उनके पास ऑलरेडी मौजूद थी और वो वेट कर रहे थे इस चीज़ को सबोटाज करने के लिए, उसकी इस अपोजिशन के प्रेशर की वजह से भी एक इकदाम उठाया गया है? ये कि पीटीआई में
अपने अंदर बहुत प्रेशर बिल्डअप हुआ था उनके एमएनईज एंड पीज कि जी हम अपने इलाकों में नहीं जा सकते हैं, लोग महंगाई की वजह से पत्थर मार रहे हैं हमें, खाने पीने की अशिया, पेट्रोल, बिजली, ये सब चीजें हमारी इस्तात के बाहर चली गई हैं। तो एक वो प्रेशर था, दूसरे ये जो लॉन्ग मार्च का था, यकीनन इसमें महंगाई कार्ड ही सबसे ज्यादा मौसर कार्ड है जो वो लेके चल रहे हैं, और आगे भी जो मजीद कैंपेन्स हैं उसमें भी महंगाई पे ही पूरा जोर है। तो इन्होंने इस चीज को नलिफाइड या कमजोर करने के लिए ये ऐलान किया है कि फिलहाल वो कह सकें कि जी दुनिया में, लेकिन एक बड़ी ताज्जुब की बात है कि दुनिया में डॉलर एक जो बैरल है फर्नेस बर्न्ट ऑयल $103 फी बैरल तक पहुंचा गया है। अब वो नीचे आके $100 पे आगे, जो रिकॉर्ड हाई कीमत है, बिल्कुल ऐसे ही $40 होता था। तो आप सस्ता किस तरह से दे सकते हैं? क्या मैजिक है, क्या जी जी रैशनल है? बहुत बहुत शुक्रिया अख्तियार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया सुबह सुबह, और इसका जो फाइनेंशियल एस्पेक्ट है उस को हमारे साथ डिस्कस किया। नाज़रीन, इसके साथ ही वक्त हो जाता है एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक जी, सुबह खैर पाकिस्तान में। और जनाब एक और जो बहुत अहम एक्टिविटी पूरे मुल्क में चल रही थी वो थी जनाब PSL सीज़न 7 की, जो कि एक अपने भरपूर जो है इख्तिताम को पहुंचा। लाहौर कलंदर्स और मुल्तान सुल्तान्स के दरमियान जो था ये बड़ा ही भरपूर मैच था, और जो PSL सीज़न 7 की जो ट्रॉफी थी वो आई लाहौर कलंदर्स के हिस्से में पूरे 7 साल के बाद। तो जनाब ये होता है ना कि जी एक जो कंसिस्टेंट एफर्ट, डेडिकेशन एंड वट एवर यू आर डूइंग, बिलीविंग इन दैट वर्क और वट एवर यू आर डूइंग इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर हम लाहौर कलंदर्स की बात करें तो पिछले 6 साल से वो यही उसकी टीम को सुनने में आ रहा था कि जी वो जो है उसकी लक अच्छी नहीं है, और कुछ ना कुछ वो थोड़े से क्या कहते हैं कि मुश्किलात का शिकार रही, लेकिन फाइनली अपनी कंसिस्टेंट हार्ड वर्क, डेडिकेशन के साथ उन्होंने ये जो है PSL सीज़न 7 की ट्रॉफी अपने नाम की। और जनाब कैसा रहा ये जो क्रिकेट सीज़न है, क्रिकेट की जो है कहते हैं जी रिकॉर्ड जो है, जो स्पॉन्सर्स हैं उन्होंने इसमें जो है अपना मुनाफा कमाया है, और करोड़ों रुपए जो हैं विनिंग टीम के हिस्से में भी आए, और जो PSL सीज़न 7 के जो प्रॉफिट्स हैं उसमें भी रिकॉर्ड इजाफा किया गया, ये रमीज़ राजा साहब ने भी बोला। इसी चीज़ के बारे में जनाब हमारे साथ मौजूद हैं शकील शेख साहब, जो एक क्रिकेट एक्सपर्ट हैं। उनसे हम बात करते हैं और देखते हैं जनाब हमने सीज़न 7 में क्या खोया क्या पाया। अस्सलाम वालेकुम शकील शेख साहब, कैसे हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम, ठीक ठाक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया पहले तो आपने हमें ज्वाइन किया। अच्छा शकील शेख साहब, हमने देखा कि इस दफ़ा बहुत ही चेंज रिजल्ट्स आए जैसे कि तवक्को किए जा रहे थे, या जो एक हिस्ट्री थी। ख़ास तौर पे अगर सबसे पहले हम बात करें कराची किंग्स की, तो क्या हुआ? मतलब कि हमने देखा कि जी बाबर आजम जो उससे पहले T20 मैचेस से ही इमर्ज आउट टू बी अ हीरो ऑफ इंटरनेशनल क्रिकेट, लेकिन PSL सीज़न 7 में उनका वो जादू वो नहीं जगा पाए बाबर आजम कहा, और कराची किंग्स जो ओवरऑल ये सबसे ज़्यादा मैचेस जो हैं वो लूज़ उन्होंने किए। तो सबसे पहले तो ये बताएं कि ये क्या हुआ? देखिए, कराची टीम अच्छी थी, कोई इसमें शक नहीं है, बाबर आजम उसके कप्तान थे, मगर हुआ ये है कि इनकी कोई पिक और ड्राफ्ट अच्छा नहीं था, कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं बना, और जब आपका बैलेंस नहीं बना तो पहले ये कराची में काफी मैच हार के, आपको पता है लाहौर में भी आ रहे हैं, एक मैच ये मेरा ख्याल है कि पूल का जीते थे, और उसके बाद जाहिर है कि बॉटम पे थे, तो बॉटम में होने की वजह से आउट हो गए। लेकिन आपने सही पॉइंट आउट किया है कि ये बूमिंग सीजन था क्रिकेट का इस दफा PSL, और लेकिन खास तौर पे कराची से जब लाहौर ट्रांसफर हुआ है ये PSL, उस वक्त इसमें बहुत बूम आया है, और आपने देखा है खसूसी तौर पे जो लाहौर में मैच होते थे लाहौर के, तो पूरा लाहौर ही तकरीबन उधर आ जाता था, और बहुत शोर उठा, बहुत मजे के मैच हुए, और एंजॉय भी किया लोगों ने।
اینڈ اٹ واز فن. اور کرکٹ کے ساتھ ساتھ لوگوں نے جو لاہور قلندر والے ہیں انہوں نے بڑے انتظامات کیے, فین کو انگیج کیا. بالکل. اور یہی اس کھیل کا حسن ہے کہ آپ اس کو زیادہ سے زیادہ فین کو انگیج کریں اس میں. بالکل ایسے ہی ہے شکیل شیخ صاحب. ویسے بھی تو زندہ دلان لاہور جو ہیں وہ کسی بھی ایسی سیلیبریشن کا, ایسے موقع کا انتظار کر رہے ہو, تو پھر جب بات آ جائے کرکٹ کی تو کس طریقے سے وہ پیچھے رہ سکتے ہیں. اور انہوں نے بھرپور سپورٹ کیا, اور آپ نے دیکھا کہ جو لاہور قلندرز کی ٹیم ہے شروع سے ہی وہ بڑے ہائی مورال میں نظر آئی اور بڑا ان کا جوش و جذبہ تھا. اور اوپر سے اگر ہم یہ کہیں کہ جی جو افریدی صاحب کے داماد ہیں انہوں نے 4 چاند لگا دیے اس پوری ٹیم کو, اس کی میچ کو, تو کیا کہیں گے آپ؟ یہ تو دیکھیں شروع میں ہی بات ہو گئی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ کہہ دیا تھا کہ شاید اس دفعہ جو سب سے ینگسٹ کپتان ہوگا شاید وہی جیتے گا, اور ہوا بھی وہی. بالکل. اور افریدی نے شہنشاہ افریدی نے جس طرح سے یہ کرکٹ کھیلی ہے اور اپنی ٹیم کو لیڈ کیا ہے, تو چینج ان کے لیے بڑی اچھی ہوئی ہے. یعنی کیپٹن جب انہوں نے چینج کیا ہے اور ینگسٹ کپتان بنایا ہے 21-22 سال کا لڑکا, جو اس وقت دنیا کی رینکنگ میں بھی بہت ہائیسٹ ہے, اور آپ کو پتہ ہی ہے ایز اے بالر وہ ساری دنیا مطلب ٹیرر ہے. آپ سے یہ کہہ لیں کہ پاکستان کے لیے ایک ایسا بالر کہ جو ساری دنیا میں فتوحات کر رہا ہے. تو لاہور قلندر نے اچھی پک کیا, اچھا کپتان اپوائنٹ کیا, جس کی وجہ سے یہ ہوا ہے کہ ان کی فین فالوئنگ بڑی, ان کی گیم انہینس ہوئی, ان کا کمبینیشن اچھا بنا, اور ان کا جو بالنگ اٹیک تھا وہ تو بہت ہی لیتھل ہو گیا تھا, آپ کو پتہ ہی ہے. ایسے ہی ہے. تو اس کی وجہ سے کافی چیزیں جو ہے نا ان کے حق میں چلی گئی تھی. مگر آپ دیکھیں گے کہ جب پول کے میچز ہوئے تھے تو لاہور قلندر ٹاپ پہ نہیں تھا بلکہ ملتان سلطان تھا, لاہور قلندر سیکنڈ پہ تھا. مگر آپ یہ دیکھیں کہ یہ کھیل کا کرکٹ ہے ہی ایسے کہ پہلے وہ انہوں نے کوالیفائی کیا فار دی پہلے 4 ٹیموں کے لیے. جب ان کا کوالیفائر ہوا ملتان سلطان کے ساتھ تو یہ ہار گئے تھے, مگر انہوں نے دل نہیں اکٹھا کیا, اور پھر جب سیکنڈ ایلیمینیٹر ہوا تو وہاں سے جیت کے دوبارہ آ کے فائنل پھر جیتا ہے. تو یہ جو چیز ہوتی ہے کرکٹ میں, اکثر لوگ کہتے ہیں کہ یہ اچھا ہوتا ہے کہ آپ سٹرگل کر کے آتے ہو. ملتان سلطان نے زیادہ سٹرگل نہیں کیا. آپ دیکھیں گے کہ 10 میں سے 9 میچ وہ جیت گئے تھے اور پھر کوالیفائی جیت کے فائنل میں ڈائریکٹ چلے گئے تھے. مگر آپ دیکھیں کہ فائنل میں میچ 1 سائیڈڈ ہوا ہے. تقریباً یہ 1 سائیڈڈ ہی آپ اس کو میچ کہیں گے, کیونکہ میچ تو بنا ہی نہیں. کیونکہ شروع میں جب آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی بھی لوگوں کے بالکل ذہن میں آئے کہ سکور جو زیادہ آپ کو پتا ہے کہ رضوان اور شان کرتے آ رہے تھے. جب دونوں آؤٹ ہوئے ہیں پھر ریلی روسو آؤٹ ہوا ہے, اس کے بعد تو ٹیم بیٹھ گئی تھی. اس کے بعد تو لاہور ہی لاہور تھا اور قلندر ہی قلندر تھے, اور تو کچھ تھا ہی نہیں. بالکل. اور شاہین شاہ کی, اگر شاہین شاہ افریدی کی ہم بات کریں تو ہی ہیز ایکچولی ایمرجڈ آؤٹ ٹو لائک اے اسٹار نا. ان کی فین فالوئنگ باقی جیسا آپ نے کہا کہ وہ اتنی بڑھ چکی ہے, اور وہ میمز بن رہے ہیں سوشل اور ڈیجیٹل میڈیا پہ, وہ چھائے ہوئے ہیں, اور ایک دم سے اتنی زیادہ ایگزیکٹلی کہ ان کو وہی والی ہائپ مل رہی ہے, وہی والی اسٹار پاور ملی ہے. وہ کہتے ہیں نا جو وننگ ٹیم ہوتی ہے جب آپ جیتے ہو, جو بابر اعظم نے ابھی انجوائے کی تھی جب T20 چل رہا تھا. اس کے ساتھ ہی جب ہم ملتان سلطانز کی بات کرتے ہیں تو ہم نے دیکھا ہے کہ تھوڑے سے وہ ڈاؤن نظر آئے, ایون دو کہ اگر ہم دیکھیں کہ 2 بیسٹ ٹیمز جو ایمرج ہو کے آئی ہیں اس PSL سیون سیزن میں, وہ یہی تھیں لاہور قلندرز اینڈ ملتان سلطانز. لیکن آپ کو لگتا ہے جو باقی ٹیمز تھیں اس میں کچھ سیٹ بیکس بھی ہوئے تھے جس کی وجہ سے ان کا مورال یا ان کو کچھ ہوا, جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ شاہد افریدی صاحب نہیں کھیل پائے, انہوں نے بیچ سیزن میں اپنی کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا اپنے ہیلتھ ایشوز کی وجہ سے. پھر ہم نے دیکھا کہ ایک جو فورن کرکٹر آئے ہوئے تھے وہ بیچ منظار میں اپنی ٹیم کو چھوڑ کر کے چلے گئے. تو ان سارے واقعات کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ دیکھیں یہ تو پورا کریڈٹ آپ کو دینا پڑے گا نا PCB کو. وہ اس لیے دینا پڑے گا کہ یہ بڑا ٹف سیزن تھا, کووڈ کا آپ کو پتہ دور تھا, ٹھیک ہے. پھر اوپر سے دنیا میں کرکٹ بھی ہو رہی تھی, کرکٹرز کو لوگ بلا بھی رہے تھے. خاص طور پہ یہ جو ایلیمنٹ ہے یہ کوئٹہ کے ساتھ ہوا. پہلے آپ کو یاد ہوگا کوئٹہ گلیڈیٹر کے ساتھ کہ وہ نیٹ رن ریٹ پہ وہ نیچے رہ گئے. اور پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ جو اسلام آباد ٹیم تھی بڑی فیوریٹ تھی, اچھا کھیل لیتے, میرا شہر ہے, میں بھی فیور کر رہا تھا ان کو. لیکن ہوا یہ کہ ان کے جو تھے, آپ کو پتا ہے کہ کئی لڑکے تو ویسے پرسنل ریزن پہ چھوڑ کے گئے, آپ کو پتہ ہی ہے. پھر اس کے بعد ان کے ہاں تھوڑے سے ہٹس ہو گئے لڑکے, اور ایک موقع پہ تو ان کے 5-6 لڑکے تبدیل کرنے پڑے تھے. بالکل, وچ از اے بگ ون, مور دین 50% لڑکے ان کو چینج کرنے پڑے تھے, جس سے ان کو بڑا سیٹ بیک ہوا.
और इसीलिए आप देखेंगे कि हालांकि उन्होंने परफॉर्म अच्छा किया, पहला एलिमिनेटर जीत लिया था ज़ल्मी के सही। खिलाफ, मगर दूसरा एलिमिनेटर जैसे ही लाहौर आया तो लाहौर से फिर वो, हालांकि शदाब सही। वगैरह आ गए थे, आपको पता है एलेक्स हेल को भी स्पेशली बुलाया गया था उस मैच के लिए। अच्छा जी, शकील शेख साहब, आपसे दूसरा ये भी पूछना था कि आपने देखा है जी ऑस्ट्रेलिया की जो टीम है वो पाकिस्तान पहुंच गई है और जो है उनके साथ भी मैचेस का आगाज़ होगा, और उन्होंने उनके आते ही हम देख रहे हैं कि जी बड़े उनके सोशल मीडिया पे वो जो है चढ़ते सूरज की तस्वीरें भी लगा रहे हैं और ये भी दुनिया को पैगामात भेज रहे हैं कि पाकिस्तान में सिक्योरिटी का कोई खदशा नहीं है, वो बड़ा इंजॉय कर रहे हैं और पहला मैच रावलपिंडी में होने जा रहा है। तो इस सारी सिचुएशन को जो एक ग्लोबल स्टैंडिंग हो रही है, आपने देखा बड़ा ही भारी था पिछला साल जब कुछ टीम्स ने, इंग्लैंड की टीम ने और न्यूजीलैंड की टीम ने जो है पाकिस्तान आने से मना कर दिया था, या आ के बीच मंझधार से जो मंडप से वापस गई थी वो टीमें, और अब दोबारा से क्रिकेट को बूम जो है मिल रहा है। तो इस सब ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान के मैचेस को आप कैसे देखते हैं? ग्लोबली जो स्टैंडिंग है पाकिस्तानी क्रिकेट और सिक्योरिटी, ऑब्वियसली इसका एक पॉलिटिकल एस्पेक्ट भी होता है कि जी जो ये चीज़ें बताई जाती हैं, जैसे भारत है वो ये कभी हजम नहीं कर सकता पाकिस्तान में क्रिकेट का बूम, और कुछ साजिशें भी हम देखने में गाए बगाए सुनते भी हैं, हमारे सामने भी आती रहती हैं। तो ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के मैचेस को आप कैसे देखते हैं? देखिए जी, बहुत ही खुश आइंदा है और सारा पाकिस्तान वेलकम कर रहा है। और ऑस्ट्रेलियन लड़के जो हैं, आप इनके अकाउंट्स देखें सोशल मीडिया के, तो आप देखेंगे कि वो बड़े खुश हैं। दे आर हैप्पी विद द सिक्योरिटी, विद द अरेंजमेंट्स और एवरीथिंग। मैंने इनके बहुत सारे सुने हैं। ये पाकिस्तान क्रिकेट के लिए बहुत अच्छा है कि ऑस्ट्रेलिया जैसी बड़ी टीम जो दुनिया का पावर हाउस है वो आ रही है पाकिस्तान, और आ गई है। और मैच शुरू होने वाले हैं 4 तारीख से। पहले 3 टेस्ट मैच शुरू होंगे, फिर 3 वनडे होंगे, फिर उसके बाद एक T20 होगा। पाकिस्तान क्रिकेट के लिए इससे बड़ी खबर नहीं हो सकती कि ऑस्ट्रेलिया की फुल स्ट्रेंथ टीम पाकिस्तान आ चुकी है और पाकिस्तान के साथ तीनों फॉर्मेट में खेलने जा रहे हैं। अच्छा, अब आपने थोड़ा सा एलिमेंट उसमें टच जरूर किया है कि इंडिया के पेट में मरोड़ तो पड़ ही रहे हैं, और वहाँ के लोग और वहाँ की गवर्नमेंट और ये सारे हमारी क्रिकेट के खिलाफ। आपको पता है कि श्रीलंका के उस टीम के दौर से अब तक ये साजिशें करते आ रहे हैं, क्योंकि देखें ये खेल जो है ना, इससे बहुत आप अपनी नेशन को भी बिल्ड कर सकते हैं। इसके जरिए आप लोगों को पैगाम भी दे सकते हैं ग्लोबली, और दुनिया में आपका इमेज भी बहुत बिल्ड हो सकता है। पाकिस्तान ने पिछले साल अच्छी क्रिकेट खेली है, T20 में भी अच्छा खेले थे, तो के ऑस्ट्रेलिया से ही आ रहे थे, आपको पता है, ऊपर जाके। सही। मगर अब ये मुकाबले इंतहाई अच्छे मुकाबले हैं। पीपल आर क्रेजी, लोग देखना चाहते हैं, और मुझे अभी बड़ी फीलिंग है कि लोग ज्यादा से ज्यादा स्टेडियम में जाके देखना चाहते हैं। देखेंगे बिल्कुल, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम है वो वर्ल्ड बीटर है, वो बहुत अच्छी टीम है। और हमारे भी जो प्राइम मिनिस्टर हैं, क्योंकि क्रिकेटर हैं, और उनका भी ये विजन है, ये ख्वाब है सबका कि पाकिस्तान भी वर्ल्ड बीटर हो और नंबर 1 हो। इसलिए हमारे लिए बड़ा अच्छा मौका है कि हम कम से कम अपने घर पे, यानी कि पहले टेस्ट मैच होगा पिंडी में, फिर कराची और फिर लाहौर में, कि इंडिया ये जो वर्ल्ड बीटर है इंडियन, इनको बीट करें और फिर हम भी अपनी रैंकिंग को बढ़ा सकें। जी बहुत बहुत शुक्रिया शकील शेख साहब आपका। और जनाब बिल्कुल सही कहा कि ये बहुत बड़ी खबर है कि इतनी बड़ी टीम जो ऑस्ट्रेलिया की टीम है वो पाकिस्तान आई है, और जैसा कि इन्होंने भी कहा कि ऑब्वियसली अभी भारत को, हमारे जो पड़ोसी मुल्क है, उसको थोड़ा सा प्रॉब्लम तो हो रही होगी, बिकॉज यू नो वो जब कहते हैं ना एवरीथिंग इज फेयर इन लव एंड वॉर, तो ये जो प्यार मोहब्बत हम लोग करते रहते हैं एक दूसरे के साथ, वो भी साजिशें जो है ना हमारे साथ अक्सर ही क्रिकेट को जो है डिमोरलाइज करने की पाकिस्तान में कोशिश करते रहते हैं। लेकिन अब जो है रावी सब अच्छा ही अच्छा लिखता है, चैन ही चैन लिखता है, बिकॉज जनाब ऑस्ट्रेलिया की टीम आ चुकी है और धुएंधार मैचेस जो है वो इंतजार करें क्रिकेट शायकीन का पाकिस्तान में। तो लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट। इसके साथ ही वक्त हो जाता है एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी, सुबह खैर पाकिस्तान के साथ हाजिर है साइमा अमजद। जनाब अभी हम बात करेंगे थोड़े से जो रशिया और यूक्रेन का जो एक बढ़ता हुआ क्राइसिस है। अभी हमने रिसेंटली देखा कि जी न्यूक्लियर जितने भी उनके एसेट्स हैं, उन सारी फोर्सेस को, उन सारे एस्पेक्ट्स को जो है हाई अलर्ट कर दिया है पुतिन साहब ने, जिसकी वजह से यूरोपियन यूनियन ने बहुत तशवीश का इजहार किया है। अगेन फिर हमने देखा कि जी बहुत सारी सैंक्शंस रशिया पे लगाई गई हैं, जिसमें से एक बहुत अहम और इम्पॉर्टेंट थी जो उनके बैंक्स को स्विफ्ट की जो फराहमी थी, जो एक सर्विसेज है हाई सिक्योरिटी मैसेजिंग
जो सर्विस है स्विफ्ट की, जो कि तकरीबन 200 ममालिक में 11,000 फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती है, उससे डिस्कनेक्ट कर दिया गया। लेकिन एक और मज़े की बात यह है कि जो रशियन बैंक्स हैं वो ऑलरेडी कन्वर्ट कर गए थे अपने एक लोकल मैसेजिंग सिस्टम पे। और अगेन जब हम ये देखते हैं कि जी इससे उनको नुकसान होगा या फ़ायदा होगा, अब जितनी भी रशियन ट्रेड है वो कह रहे हैं कि अब वो यूएस डॉलर्स में नहीं होगी और वो रशियन करेंसी में होगी। तो क्या वाकई अगर हम देखें इसको, इस सूरत हाल को, कि जी इकोनॉमी और जो सैंक्शंस हैं वो सारे कंट्रीज जो उसके ऊपर साइन करें, उसके ऊपर चाइना ने साइन नहीं किया और चाइना से उम्मीद यही की जा रही है कि वो आगे बढ़ के रशिया को सपोर्ट करेगा। दूसरी तरफ अगर हम गैस पाइपलाइंस की बात करें तो जनाब जर्मनी का है कि वो अपने रिजर्वॉयर्स जो हैं वो खुद तैयार करेगा और उसके अंदर इन्वेस्ट करेगा, बिकॉज ऑब्वियसली जो गैस की पाइपलाइंस थी, जो गैस थी वो रशिया की तरफ से जाती थी उन यूरोपियन ममालिक को। एक ये बहुत अहम बात है। प्लस यूरोपियन कंट्रीज जो हैं उनके लिए ये एक बहुत अचंभे की बात है कि वहां पे वॉर शुरू हो गई, क्योंकि नॉर्मली एक बहुत अजीब एस्पेक्ट है जो थोड़ा सा दर्दनाक भी है, मगर इसको भी हम देखेंगे कि अगर थर्ड वर्ल्ड वॉर कंट्रीज में वॉर होती है तो इट्स काइंड ऑफ ओके फॉर लाइक दोज पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड। यहाँ पे उनके लिए एक बहुत हैरत की बात है कि ये एक डेवलप्ड कंट्री था, यूरोप था, यूरोप के अंदर इस तरह की वॉर का होना और उनको ये चीजें फेस करना। क्या ये वाइट सिटीजन्स का भी इसमें कुछ इशू है कि इस चीज को ज्यादा जो उनको इसमें इशू दरपेश आ रहा है? क्योंकि अगर हम देखें जो बाकी सेगमेंट्स ऑफ द वर्ल्ड हैं, जहाँ पे अगर हम फिलिस्तीन की बात कर लें या और कहीं जगह पे ऐसी इन्वेजन होती है, इनकर्जन होती है फौजी, तो उसके ऊपर उस तरीके से आवाज नहीं उठाई जाती जिस तरह इधर हम देख रहे हैं कि इसके ऊपर आवाज उठाई जा रही है। इन सारे एस्पेक्ट्स को जनाब हम कवर करेंगे। हमारे साथ मौजूद है नजम साकिब साहब, साबिक सफीर हैं। अस्सलाम वालेकुम नजम साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप साइमा? बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन करने का। यूक्रेन और रशिया वॉर के हवाले से नजम साहब बहुत सारे पहलू निकलते हैं। सबसे पहले तो आप हमें ये बताइए कि क्या ये भी उनके लिए एक अजीब हैरत का मकाम है? क्या यहाँ जो वाइट सिटीजन का कुछ पहलू इसमें निकलता है कि जो यूरोपियन यूनियन सैंक्शंस लगा रहे हैं रशिया के ऊपर और वॉर, बहरहाल हम उसको सपोर्ट नहीं कर रहे, किसी भी वॉर को, वॉर किसी भी मसले का हल नहीं होती, लेकिन क्या ये पहलू निकलता है इसमें? देखें, सबसे पहले तो ये देख लीजिए कि रूस ने ये जो हमला किया है ये कोई एक दिन या एक घंटे की बात नहीं है। उसने सोच समझ के किया है। वो शतरंज के खिलाड़ी है। उनको पूरा पता था आज से 6 महीने पहले से कि उन्होंने किस जगह पे कौन सा मोहरा फिट करना है, कहां से उन्होंने अटैक करना है और क्यों करना है। बिल्कुल। अब ये है कि प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन कमिटेड हैं। वो इतने कमिटेड हैं कि इस वक्त उनको सवाए उनके और अल्लाह ताला की जात के कोई पीछे हटा नहीं सकता। ये तो पहली बात आप यानी एक तरफ रख लेते हैं कि अगर किसी का ये ख्याल है कि उनकी एक दो शराइत माने बगैर वो लोग जो है वो बाहर निकल आएंगे, वो अपनी फौजें वापस कर लेंगे, तो ये गलतफहमी पे मबनी है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यूरोप का चूंकि ये इमीडिएट मसला है, बिल्कुल, अमेरिका का ये इनडायरेक्ट मसला है, तो वहां पे भी 2-3 धड़े बनते हमें नजर आ रहे हैं। बहुत बड़ी वॉर, न्यूक्लियर वॉर, इस तरह की चीज कोई अगर आप पैटर्न देखें यानी पिछले कोई 100 साल का, तो उसमें मुझे कोई चांस नजर नहीं आ रहा कि कोई न्यूक्लियर वॉर होगी। हाँ, डिटरेंट के तौर पे या प्रेशराइज करने के लिए, थ्रेट करने के लिए यानी इसकी बातें हो सकती हैं, लेकिन ये तय है कि अगर कोई न्यूक्लियर वॉर की तरफ जाएगा तो पूरी दुनिया जो है वो इसको कंडेम करेगी, क्योंकि इसमें सिर्फ 2 मुल्क तो नहीं आएंगे ना, इसका तो फर्क पड़ेगा। ये हो गया इसका दूसरा पहलू। तीसरा पहलू आपने बड़ा अच्छे तरीके से बताया है कि इसका जो इकोनॉमिक पहलू है, जो कि आज भी अफेक्ट करेगा दुनिया को और बाद में भी करेगा, कई बरस तक करेगा, जिसमें आपकी एनर्जी सेक्टर जो है वो अफेक्ट होगा और वो उसमें कोई शक नहीं है। ऑलरेडी आपने जिस तरह बात की जर्मनी की कि 50% जर्मनी की जो गैस है वो रूस से लेते हैं। अब पॉलिटिकली और सिफारती तौर पे तो जर्मनी ने साथ देना है यूरोप का और अमेरिका का, लेकिन उसको इस वक्त बड़ी मुसीबत पड़ी हुई है कि ये 50% जो वो गैस ले रहा है वो कहाँ, अभी सर्दियां खत्म नहीं हुई, कहाँ से आएगी? और उसमें उसको यूरोप तो क्या किसी भी जगह से उस वक्त उसको यानी पता नहीं है कि वो ये 50 देखिए 50% का मतलब है कि आधी आपकी गैस की कब
अब जर्मनी जैसे मुल्क में गैस खत्म हो जाती है तो ये एक अलग से एक खकेड़ शुरू होगी। बिल्कुल। तो अच्छा, अब आते हैं हम कि दुनिया का जो इस वक्त नक्शा है उस पे इस वॉर के क्या असरात पड़ रहे हैं और क्या असरात पड़ेंगे। सबसे पहले ये है कि जितने छोटे छोटे ममालिक हैं, जिसमें आपने जिक्र किया अभी डेवलपिंग वर्ल्ड का, कि जो तरक्की पजीर ममालिक हैं वो इस वक्त सहमे हुए बैठे हैं, क्योंकि जब हाथी लड़ते हैं तो बिल्कुल। घास सफर करती है और उसमें उनको पता है कि चाहे रूस वापस आए, रूस वहां पे रहे, नक्शा ही बदल दे, वेस्टर्न बॉर्डर इसका एक्सटेंड हो जाए और यूक्रेन पूरे का पूरा जम हो जाए उसमें, रशिया में, उन हालात में भी मुसीबत। अगर यानी रूस वापस चला जाता है और यूक्रेन को वापस पांव पे खड़ा करना है, यूरोप के मसाइल, और फिर उसमें हम लोग पिसेंगे। लिहाजा इसको अगर आप पूरे उसके तनाजुर में देखें, दुनिया के तनाजुर में, तो आपको नजर आएगा कि ये चीज ठीक नहीं हो रही, लेकिन ये चीज इनेविटेबल थी और ये व्लादिमीर पुतिन ने फैसला कर लिया और उसने एक तरह से पूरी दुनिया को, सिर्फ अमेरिका और यूरोप को नहीं, उसने पूरी दुनिया को ललकारा है और बताया है कि वो जो रीछ सोया हुआ था ना, वो जो बेयर सोया हुआ था, वो अब जाग गया है। अब इसका कोई इलाज करना है। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में हमने देखा, उसमें यानी रूस चूंकि P5 का मेंबर है, उसने उसको वीटो किया, यानी वीटो कर दिया। वीटो कर दिया। असेंबली में बात हो रही है और मैंने वो पढ़ा है, वो जो यानी इसका ड्राफ्ट, इसका रेजोल्यूशन है, वो बड़ा स्ट्रॉन्ग रेजोल्यूशन है। अच्छा, इससे लोग पूछ रहे हैं कि जी ये जो जनरल असेंबली में अगर रेजोल्यूशन पास हो गया तो दो सवाल हैं। नंबर एक, पाकिस्तान क्या यानी क्या करेगा, और नंबर दो, कि इसका फायदा या नुकसान क्या होगा। देखिए, अगर चैप्टर 7 जो है सिक्योरिटी काउंसिल के यानी यूनाइटेड नेशन के जो चार्टर है उसके मुताबिक अगर फैसला हो जाता, जो कि मुमकिन नहीं था, तो उसमें सैंक्शंस लगती हैं यूनाइटेड नेशंस की तरफ से। जनरल असेंबली में बात होगी तो वो एक पॉलिटिकल समझिए और एक डिप्लोमेटिक प्रेशर क्रिएट होगा। पूरी दुनिया जो है वो बताएगी कि भाईजान आपने गलत किया है। अब इस सूरत हाल में पाकिस्तान ने बहुत एहतियात से बात करनी है, क्योंकि अगर हम कहते हैं कि जी रूस ने गलत किया है, तो अभी अभी तो आपके वजीर आजम वहां से होके आए हैं, वो वाहिद यानी दुनिया के सरबराह थे किसी मुल्क के जो उस वक्त मौजूद थे, उनके वहां जाने के बाद ही बिल्कुल ये हमला स्टार्ट हुआ। इस पे भी बड़े सवालात, बड़ी एहतियात से काम करना है। बिल्कुल, जी जी कहिए आप। जी, तो उसमें मैं ये कह रहा था कि ये जनरल असेंबली का जो आपका हो रहा है, उसमें अगर वो पास भी हो जाता है तो उसका कोई एज सच इफेक्ट जो है इकोनॉमिक टर्म्स में, ट्रेड टर्म्स में, सैंक्शन टर्म्स में नहीं है। सिर्फ ये है कि पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक प्रेशर जो है वो पड़ेगा यानी रूस पे, और रूस को इसका पता है। मैंने जिस तरह कहा ना, जब उन्होंने फैसला किया इस इन्वेजन का, इस यानी अटैक का, तो उन्होंने ये सारी चीजें जो हैं वो कैलकुलेट कर रखी थी, जो कि नजर आ रहा है। और ये आप देखिए कि ये इस तरह 20% जो है वो रूबल जो है उधर की करेंसी, उसकी वैल्यू कम हो गई है। लेकिन साथ ही हम देखते हैं कि जो स्टेट बैंक है यानी रशिया का, उसने अपना इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया है। बैलेंसिंग फैक्टर्स उन्होंने ऑलरेडी करने शुरू कर दिए जनाब। जी जी बिल्कुल। अच्छा नजम साहब, इसमें हमने ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जो रशिया ने वाकई, जैसे आपने कहा ना कि सारी कैलकुलेशंस की हुई थी कि जैसे ही स्विफ्ट से हटाया गया उसके बैंकिंग सिस्टम को, तो ऑलरेडी इस हटाने से पहले उनके जो मोस्ट ऑफ द फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस थे, बैंक्स थे, वो उनके पर्सनल वो जो मैसेजिंग सिस्टम था उस पर कन्वर्ट कर चुके थे। एंड देन अब उन्होंने कहा जितनी भी ट्रेड होगी, ऑब्वियसली बहुत सारी ट्रेड जो यूरोपियन ममालिक हैं वो बिल्कुल कट ऑफ नहीं कर सकते, बंद नहीं कर सकते, बिकॉज जो है रशिया एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है, तो वो सारी ट्रेड भी अब रशियन करेंसी में होगी। तो इससे तो यही नजर आता है कि लाइक रशिया को इतना फाइनेंशियली वो धचका नहीं पहुंचा सकेंगे, नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। दूसरी एक बहुत अहम बात कि जब सैंक्शंस की जो साइन हो रहा था एग्रीमेंट, उसमें चाइना ने साइन नहीं किए, तो आपको लगता है कि चाइना बढ़ के रशिया को सपोर्ट कर सकता है? सबसे पहले तो चाइना की बात कर लेते हैं। देखिए, ये जो सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ जिसमें चाइना ने एब्सटेन किया है, तो उसने बताया है कि रूस भी गलत और सही है, आप भी गलत और सही हैं। उनके कहने का मतलब ये है कि हम इस दौड़ में नहीं हैं, आप दोनों धड़े जो हैं वो मिल के फैसला करें। और उसमें जो बेसिक उनका जो फैक्टर जिसने कि उनको एब्सटेन करने पे मजबूर किया वो ये है
کہ یہ آپ کا انرجی کا جو ہے نا وہ ہے کھیل ہے اور اس میں سیکیورٹی تھریٹس ہیں دونوں طرف. میں اس کی آپ کو جلدی سے وضاحت کر دوں کہ اگر یوکرین نیٹو کا ممبر بنتا ہے تو نیٹو کے جیٹس جو ہیں وہ یوں سمجھیے کہ دہلیز پہ آ جائیں گے رشیا. بالکل بیسیکلی تو یہی وجہ بنی اس وار کی. بالکل سیکیورٹی تھریٹ ہے. اب یہ ہے کہ اس طرف جو تھریٹ پیدا ہوا ہے وہ ہوا ہے انویژن کے بعد کہ جب انویژن ہوتی ہے تو روس بالکل یعنی یوں سمجھیے کہ یورپ کی دہلیز پہ کھڑا ہو جاتا ہے. اب یہ 1 انچ اگر بڑھتا ہے یوکرین سے آگے یعنی روس تو ہم دیکھیں گے کہ پورے کا پورا یورپ کھڑا ہو جائے گا اور اس وقت پھر آپ دیکھیں گی تیاروں کی گھن گھرج جو ہے وہ سنائی دے گی. تو چین کا موقف یہ ہے کہ یہ میری لڑائی نہیں ہے, یہ میری لڑائی نہیں ہے. ہم تیار ہیں. یاد رہے کہ وہ انتظار کر رہے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ ان سے کانٹیکٹ کرے کہ بھئی میڈیشن کریں اور دونوں یعنی دھڑوں کو آپس میں ملانے کی کوشش کریں. جہاں تک اس کی بات آپ نے کی ہے کہ یعنی روس کا جو ہے وہ روبل چل رہا ہے اور وہ چل رہا ہے, ایسا نہیں ہے. اس میں روس کو یہ تو پتہ ہے ہمیں کہ ان کو سینکشنز کی عادت ہے, ان پہ کئی دفعہ لگ چکی ہیں. اس وقت اس انویژن سے پہلے بھی ان پہ سینکشن 2018 میں بھی لگی تھی. بالکل جی وہ سینکشنز کے عادی ہیں. اب انہوں نے یہ کیا کیا ہے کہ انہوں نے تھوڑا سا اس کو ایکسپٹ کر لیا ہے کہ جب بھی انہوں نے اپنی فارن پالیسی یا انٹرنل ڈومیسٹک پالیسی کو بڑھانا ہو تو دنیا ساری کی ساری جو ہے خاص طور پہ ویسٹ جو ہے وہ آگے آ جائے گی. اس لیے انہوں نے ان سینکشنز کا بھی توڑ کیا ہوا ہے. ایک اور بات آپ کے ناظرین کو جو آپ کے لاکھوں دیکھنے والے ہیں اس اتنے اچھے پروگرام کو ان کو بتاؤں کہ یہ ٹھیک ہے کہ سینکشنز کی بات ہو رہی ہے لیکن روس سے انرجی جو ہے یعنی گیس اور تیل اس وقت ایز وی اسپیک تو وہ یورپ میں آ رہا ہے. اس میں ان کو پیسے مل رہے ہیں اور وہ فارن ایکسچینج میں مل رہے ہیں. لیکن تھوڑی دیر کے بعد جب یہ سارے کا سارا خاص طور پہ جنرل اسمبلی کے اس ریزولوشن کے بعد جب یہ یورپ اکٹھا فیصلہ کرے گا کہ ہاں جی ہم نے سینکشنز لگانی ہے, امریکہ کہتا ہے جی جو ہم نے بتایا تھا اس کی ڈیٹیل یہ ہے. اس کے بعد مجھے ڈر یہ ہے کہ اگر روس اڑا رہا اور ان سیکشنز کو وہ سہار گیا تو جو روسی عوام ہے اس کی وہ حالت کہیں نہ ہو جائے کچھ عرصے کے بعد جو کہ سوویت یونین کی ڈس انٹیگریشن کے بعد ہوئی تھی جس میں کہ ان کو کھانے پینے کے بریڈ اینڈ بٹر کے مسائل پیدا ہو گئے تھے. اب یہ ساری چیزیں جو ہیں ماسکو کو بھی پتہ ہے, واشنگٹن میں بھی پتہ ہے, بیجنگ میں بھی پتہ ہے اور یورپ میں بھی پتہ ہے. بالکل صحیح بات آپ نے کی. نجم ثاقب صاحب جاتے جاتے بس چھوٹا سا آپ کا فیڈ بیک لیں گے کہ جیسے کہ ہم نے دیکھا تھا اپارٹ فرام آل دا پولیٹیکل ڈفرینسز کون صحیح ہے کون غلط ہے, اور جیسے کہ چائنا کی بات آپ نے کی کہ انہوں نے کہا یہ ہماری لڑائی نہیں ہے, امپیکٹ ضرور آئے گا اس کے اوپر ورلڈ وائڈ, ہماری بھی لڑائی نہیں ہے. لیکن ایک چیز جو یہاں پہ قابل مطلب جو ہے غور ہے وہ یہ ہے کہ جو زیلنسکی ہیں وہ وہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں, جو صدر زیلنسکی ہیں وہاں پہ کھڑے ہوئے اپنی عوام کے ساتھ موجود ہیں, جبکہ دوسری طرف ہم نے دیکھا تھا کہ جب افغان میں طالبان آئے تھے تو جو اشرف غنی تھے وہ نوٹوں کے ساتھ فرار ہو گئے تھے اپنی عوام کو چھوڑ کے تنہا, لیکن زیلنسکی صاحب وہیں پر موجود ہیں اور عوام کے ساتھ انہوں نے کہا جی میرا جینا مرنا یہیں پر ہے. تو بہرحال یہ ایک انہوں نے اپنی عوام کا ساتھ دینے کا جو فیصلہ کیا ہے دیٹ آلسو شوز دا ٹرو لیڈرشپ. دیکھیے اس میں آپ نے بڑا اچھا اس میں مماثلت ڈھونڈنے کی کوشش کی ہے. جب طالبان بالکل کابل کے پاس پہنچ چکے اور ان کو پتا تھا اشرف غنی کو کہ میں جو ہے وہ اب کچھ نہیں کر سکتا اور وہ جو 3 لاکھ فوجی میرے ہیں وہ تو بالکل ہوا میں تحلیل ہو گئے ہیں, تو اس نے ایک بیان دیا تھا میں آخری وقت تک افغانیوں کے لیے لڑوں گا, اور ساتھ ہی اس کا جو ہیلی کاپٹر ہے وہ تیار تھا نوٹوں کے ساتھ. بالکل مجھے اسی قسم کی صورتحال ادھر بھی نظر آ رہی ہے کہ زیلنسکی صاحب نے کہا جی کہ میں یوکرین کے عوام کے لیے لڑوں گا, لیکن میری اطلاع یہ ہے کہ ان کا ہیلی کاپٹر تیار ہے اور وہ شاید کسی محفوظ مقام کی طرف جانے کی عنقریب کوشش کریں گے. چلیں جی یہ وقت ہی بتائے گا. بہت بہت شکریہ نجم ثاقب صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کا. اس کے ساتھ ہی جناب وقت ہوا ہے جاتا ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا. بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے اور آج کا جو پیارا دن ہے اور جو کل شب تھی شب معراج اس کی سگنیفیکنس کے اوپر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक जी। सुबह खैर पाकिस्तान में एक बार फिर आपको खुश आमदीद। और अभी हम बात करेंगे उस प्यारी रात के हवाले से जो कल शब थी, जिसको शब महराज कहते हैं, और 27 रजब जो है उसकी क्या सिग्निफिकेंस है उसके ऊपर हम बात करेंगे। मुसलमानों के लिए बहुत अहम महीने हैं जो ये रजब है, उसके बाद शाबान है और उसके बाद रमज़ान की आमद है। बहुत ही सिग्निफिकेंस है। कुरान पाक में वाक़या महराज जो है उसका बहुत जिक्र है। अगर आपका भी कोई सवाल है 27 रजब और शब महराज के हवाले से तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। नंबर स्क्रीन पे दिया जा रहा होगा 0512331678। और चलते हैं जनाब अपने ज़बरदस्त मेहमानों की इंट्रोडक्शन की तरफ। हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में मौजूद हैं हाफिज़ मोहम्मद ज़हीर साहब, इस्लामिक स्कॉलर हैं और इस्लामिक यूनिवर्सिटी में लेक्चर भी हैं। उनके साथ मौजूद है हमारे पास पीर मोहम्मद अहमद अब्बासी साहब, ये भी एक इस्लामिक स्कॉलर हैं, हमारे रेगुलर गेस्ट हैं, आते हैं और अपनी रहनुमाई फरमाते हैं हमारे नाजरीन की मुख्तलिफ मौज़ूआत को लेकर के। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों साहिबान का कि आप लोग तशरीफ़ लाए और इतने अहम मौजू पे आपने गुफ्तगू जो है करने का जो है उसकी हामी भरी। सबसे पहले पीर महमूद अहमद अब्बासी साहब आपके साथ आपसे स्टार्ट करते हैं कि जो वाक़या महराज है, शब महराज, क्या सिग्निफिकेंस है इसकी? क्योंकि अभी भी बहुत सारे लोग हम जानते हैं लेकिन कुछ सुनी सुनाई चीज़ें हैं, कुछ कन्फ्यूजन्स हैं। कैसे देखते हैं आप जो वाक़या महराज है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने एक मरतबा फिर मुझे अपने प्रोग्राम में दावत दी। क्योंकि आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वो है जो प्यारे आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह के महबूब है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में ये ऐलान फरमाया, सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। इसके मुतल्लिक बुखारी शरीफ के अंदर जो हदीस है वो इस तरह है कि आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे हानी के घर आराम फरमा थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील अमीन को हुक्म दिया कि मेरे महबूब को मुलाकात के लिए लेकर आओ। ये बुखारी शरीफ की मैं आपको हदीस बता रहा हूँ कि आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जिब्रील अमीन पहुँचे और आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब उठाया तो फिर मैं, चूँकि ये बात बहुत लंबी है, शॉर्ट करूँगा कि आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूरी फरिश्तों के जुर्मट में 70,000 फरिश्ते, कोई दाएं बाएं आगे पीछे, बुराक पर सवार किया और मस्जिद हरम से सफ़र शुरू हुआ, मस्जिद अक्सा पहुँचे। और मस्जिद अक्सा में आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम 1,24,000 कमो बेश अंबिया की जमात वहाँ मौजूद थी जिनको आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमात कराई। और वहाँ रब ने वो वादा पूरा किया, वाइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाकन नबिय्यीन, कि ए महबूब, जब नबियों को मैं नबूवत दे रहा हूँ और ये ऐलान किया था कि ए मेरे नबियों सुन लो, जब मेरा महबूब आएगा उस वक्त तुमने इसकी तस्दीक भी करनी है, इस पर ईमान भी लाना है। अब वहां से जो आगे सफर शुरू हुआ आसमानों की तरफ, आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला आसमान, दूसरा आसमान, और उन आसमानों पर मुख्तलिफ अंबिया से मुलाकात हुई प्यारे आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। फिर सिदरतुल मुंतहा जहाँ जिब्रील का मस्कन है। फिर उसके बाद आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब से मुलाकात के लिए गए, जिसमें कुरान में भी ऐलान हुआ, वन नज्म इज़ा हवा मा दल्ला साहिबुकुम व मा गवा व मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु। ये पूरी सूरत है। सही। तो अब आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रब से मुलाकात हुई तो अल्लाह ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफा दिया और तोहफे के तौर पर अल्लाह तबारक व तआला ने 50 नमाजें दी। बिल्कुल बिल्कुल, नमाज का तोहफा अब महराज से तोहफा महराज देखे, इसीलिए तो कहा ना नमाज मोमिन की महराज है। बिल्कुल। तो वजह यह है, जब नमाजें लेकर प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज की कि ये आपकी उम्मत पढ़ नहीं सकेगी। अब 5 हुई जी। तो आखिरी मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ, फिर बात को अपनी मैं खत्म करूंगा कि जब आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5 रह गई ना, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज की ये आपकी उम्मत ये 5 भी नहीं पढ़ेगी, मुझे 3 मिली थी तो नहीं पढ़ सके। तो आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वहां फरमाया
وہ امت کے لیے غور طلب ہے کہ ہم نماز کی طرف توجہ نہیں کر رہے جو سب سے اہم ہے. اہم چیز ہے بالکل. وہ کیا تھی کہ آقا سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بار بار جاتے ہوئے مجھے شرم آتی. تو ہمیں اپنے محبوب کی شرم کی لاج. بالکل. جی حافظ محمد ظہیر صاحب آپ کی طرف چلتے ہیں. جو نماز کا تحفہ ہے یہ معراج کا تحفہ ہے جو خاص طور پہ اللہ پاک نے اپنی جو مخلوق ہے اس کو ایک اپرچونٹی دی ہے کہ آپ آؤ اور اس طریقے سے مجھ سے بات چیت کرو. اس کی سگنیفیکنس تو ہم تب سمجھیں گے جب ہم اس کے اوپر غور کریں گے. آپ تھوڑی سی رہنمائی فرمائیے کہ نماز مومن کی معراج کیوں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی آپ نے اس عنوان پہ اس پروگرام کا انعقاد کیا. علامہ صاحب نے بڑی وضاحت کے ساتھ واقعہ معراج کو بیان فرمایا ہے اور قرآنی نصوص کی مدد سے قرآنی آیات کی مدد سے قرآن کی 2 صورتوں میں اس کا ذکر ہے بڑی تفصیل کے ساتھ. سورہ اسراء میں اور سورہ نجم میں دونوں صورتوں کی مختلف آیات سے علامہ صاحب نے حوالہ پیش کر کے بڑی تفصیل سے وضاحت فرما دی ہے. آپ کا سوال جو میری طرف متوجہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس رات جو تحفہ اللہ کی طرف سے دیا گیا وہ کیا ہے اور وہ کیسے مومن کے معراج کیسے بن گیا. پہلے تو میں یہاں پر ایک بات اضافہ کروں گا آپ کے ناظرین کے لیے کہ اللہ رب العزت نے اس دن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو صرف تحفہ دیا نہیں تھا بلکہ حضور نے پہلے تحفے پیش فرمائے تھے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. اب وہ تحفے کیا تھے؟ وہ تحفے ہم ہر نماز میں ہر تشہد میں بیٹھ کر ہم اس کا اقرار کر رہے ہوتے ہیں اور وہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے پاس جا کر وہ تحفے اللہ کی خدمت میں پیش فرمائے تھے. کیا تھا؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات. 3 تحفے تھے کہ اللہ میری زبانی عبادات، میری بدنی عبادات، میری مالی عبادات سب کچھ صرف اور صرف تیرے لیے ہیں. یعنی میں جب بھی عبادت کی نیت سے کوئی کام کروں گا، جب بھی عبادت کی نیت سے کوئی کام کروں گا تو اس وقت اس میں صرف اور صرف اللہ تیری رضا مقصود ہوگی، کوئی اور نیت نہیں ہوگی. یہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی خدمت میں اپنے تحفے پیش فرمائے. اللہ رب العزت نے جواب میں جو تحفہ دیا وہ کیا تھا؟ السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ. 3 تحفے. جب 3 اللہ کے حبیب کی طرف سے 3 تحفے پیش ہوئے تو اللہ کریم نے اپنے حبیب کو وہیں پر سلامتی کا تحفہ، رحمت کا تحفہ اور اپنی برکتوں کا تحفہ عطا فرمایا. اس کے علاوہ محدثین نے بہت ساری ایسی روایات ذکر کی ہیں جو کہ اس واقعے کے ساتھ متعلق ہیں اور ان کی تعداد بہت زیادہ ہے. 25 کے قریب تقریباً روایات ملتی ہیں اور 40 سے زیادہ صحابہ کرام ہیں جن سے یہ روایات منقول ہیں. ان میں کچھ تفصیلات تو حضرت نے بیان فرما دیں. 3 تحفے اور بھی ذکر فرمائے گئے. ایک ہے نماز کا تحفہ جس کی طرف آپ کا سوال بھی متوجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی امت کو معراج کرنے کا طریقہ سکھایا ہے. یعنی آپ کا سوال یہ تھا کہ یہ مومن کی معراج کیسے ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے پاس جا کر اللہ سے جو ہے وہ گفتگو فرمائی آپ نے ڈائریکٹ بغیر کسی واسطے کے. جب ڈائریکٹ گفتگو ہوتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں کہ بلندی بھی ہے اور گفتگو کا جو اپارچونٹی ہے وہ ملنے کی وجہ سے یہ معراج ہے. مومن کو جو نماز کا تحفہ دیا گیا، مومن اس نماز کے ذریعے سے اپنے رب سے ہم کلام ہوتا ہے. اس وجہ سے اس کو کہا گیا کہ یہ مومن کی معراج ہے. حضور کو اللہ رب العزت نے زندگی میں ایک بار جسمانی معراج جو تھا وہ صرف ایک بار تھا، باقی روحانی طور پر اور خواب کے ذریعے سے تو کئی بار ہوا. لیکن اسی جسد انصری کے ساتھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وہاں تشریف لے جانا اور اللہ سے ہم کلام ہونا اور وہ سارے واقعات جو تفصیل کے ساتھ مذکور ہیں جو ان کی طرف اشارہ ہوا وہ سارے ایک واقعہ ہے. اس کے بعد جو دوسرا تحفہ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کو عطا فرمایا وہ یہ فرمایا کہ جو سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات ہیں یہ بھی اسی رات کا تحفہ ہے. اور تیسرا تحفہ بہت اہم آپ نے فرمایا کہ آپ کی امت کے لیے یہ تحفہ ہے. تو نماز کا تحفہ ہے نا ایک. تو علامہ صاحب فرما رہے تھے کہ 5 رہ گئیں لیکن یہ بھی حضرت ہے کہ 5 پڑھے گا ثواب 50 کا ہی ملے گا. ثواب 50 کا ہی ملے گا، وہاں اجر کم نہیں ہوگا. اور تیسرا تحفہ میں ذکر کر کے پھر بات اپنی مکمل کرتا ہوں. اللہ رب العزت نے تیسرا تحفہ یہ عطا فرمایا کہ آپ کی امت میں سے جو بندہ شرک نہیں کرے گا اس کے لیے بخشش کا وعدہ ہے. یعنی حضور نے تحفہ پیش فرمایا تھا کہ میری ساری عبادات اللہ تیرے لیے ہیں. اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر آپ کی امتیوں میں سے بھی کوئی بندہ اگر شرک نہیں کرے گا، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرے گا
تو اس کے لیے جنت کا وعدہ ہے. تو یہ 3 تحفے لے کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام واپس تشریف لاتے ہیں اور اپنی امت کو بتاتے ہیں کہ میں معراج کرایا ہوں, تمہاری معراج اس نماز کے اندر ہے. تمہیں جب بھی اللہ سے بات کرنی ہو تو 2 رکعت نفل پڑھو, نماز ادا کرو اور اللہ کے سامنے جھک جاؤ, اللہ سے ہم کلام ہو جاؤ. اچھا ظہیر صاحب, آپ نے اس میں ایک بہت اہم پہلو جو ہے اس کی طرف توجہ دلائی ہے, جو میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑی اس میں بھی رہنمائی کریں. آپ نے بھی کہا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پاک سے کہا جب بھی میں عبادت کروں گا تو خالص تیری عبادت کی نیت ہوگی. آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ ہم بہت سارے مشکلات کا شکار ہوتے ہیں, کسی کو فائنینشیل پرابلمز ہیں, شادی نہیں ہو رہی ہے, اور تو ہم وظائف کرنے لگتے ہیں. لیکن اب جب یہ ہم وظائف کرتے ہیں, آپ دونوں حضرات سے میں اس کا جواب چاہوں گی, تو کیا یہ بھی عبادت میں کاؤنٹ ہوتا ہے؟ اگر خالص اللہ کی رضا کے لیے آپ کچھ پڑھ رہے ہو یا کچھ تسبیحات کر رہے ہو, کیسے اس کنفیوژن کو, کہ کیا ہم جب وظائف کرتے ہیں اپنی کسی دنیاوی مقصد کے لیے تو وہ ہم اپنے مقصد سے ہٹ رہے ہیں؟ ایسی بات نہیں ہے. اس کی وضاحت اس طرح سے ہے کہ اگر جس کو وظیفہ ہم کہہ رہے ہیں وہ ایسی عبارت ہے جو حدیث صحیحہ, احادیث صحیحہ سے ثابت ہے, قرآنی دعاؤں پر مشتمل ہے, اللہ کے اسماء حسنہ پر مشتمل ہے, اور اس میں کوئی تحدید نہیں ہے, کوئی ایسا نہیں ہے کہ اس خاص وقت میں اسی طریقے سے خاص کوئی شکل. لیکن وظائف تو ایسی بتائے جاتے ہیں نا آپ کو, فجر کے بعد اتنی تسبیحات پڑھنی ہے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو دیکھیں خود نماز کا وقت بھی ہمیں کسی طرف متوجہ کر رہا ہے کہ ان الصلاۃ علی المؤمنین کتابا موقوتا. نماز بھی تو ایک وقت میں فرض ہے. جو فرض عبادت ہے اس کے لیے تو وقت طے ہے. یہ جو وظائف ہوتے ہیں, تسبیحات ہوتی ہیں, ان کے اندر وقت طے کرنا اتنا ضروری نہیں ہے. لیکن اگر جو میں عرض کر رہا تھا, اگر وہ عبارات جو وظیفے کی عبارت ہے وہ نصوص صحیحہ سے ثابت ہے, یعنی احادیث میں اس کا ذکر ملتا ہے, اور پھر وہ پڑھ کر بھی دعا اپنے رب سے ہی اگر کرے, تو اصل بات یہ ہے اس میں کوئی شرکیہ, اس کا کوئی شرکیہ جملہ اس میں نہ ہو, کوئی ایسا نہ ہو کہ اللہ کے علاوہ کسی سے وہ مانگ رہا ہو. کیونکہ اللہ معاف کرے, آپ کا سوال بڑا اس لحاظ سے ریلیونٹ ہے. ہماری سوسائٹی اس چیز میں بہت مبتلا ہے کہ آج کل دیواروں پہ بھی ہم نے وظیفے لکھ دیے ہیں اور شارٹ کٹ لوگوں کو بتا دی ہیں کہ جی یہ کریں تو یہ ہو جائے گا. گاڑیوں کے پیچھے سوشل میڈیا پہ بہت ساری چیزیں بغیر کسی سند کے, بغیر کسی ریفرنس کے پھیلی ہوئی ہیں. ان چیزوں سے بہرحال اجتناب. کوئی اتھینٹک بندہ, کوئی مستند عالم, اگر کوئی اسکالر آپ کو بتاتا ہے کہ یہ آپ پڑھائی کریں, اس کے بعد اللہ سے دعا کریں. دیکھیں بہت ساری چیزیں, دیکھیں استخارہ ہے, یہ بھی تو حدیث سے ثابت ہے, اس کے لیے بھی کچھ تو جو ہے وہ کہہ دیں شرائط و ضوابط اس کے لیے بھی ہیں. تو اس وجہ سے میں بات مکمل کر رہا ہوں کہ وظیفہ اگر ان آیات اور احادیث پر مشتمل ہے, پلس آخر میں جو دعا ہے وہ اللہ رب العزت کے ساتھ کی جا رہی ہے, کسی اور سے نہیں کی جا رہی, تو اس صورت میں وہ کسی قسم کی اس میں ممانعت نہیں ہے, یہ کرنا جائز ہے. جی محمود صاحب, آپ کیسے رہنمائی فرمائیں گے کہ جب یہ رات آتی ہے اور یہ دن ہے, کیا سب سے افضل عبادت ہے, کس طریقے سے اس میں اپنی عبادات, کیونکہ اتنی ساری چیزیں ہیں, تو سب سے احسن چیز کیا ہے جو ہمیں احادیث سے بھی ملتی ہے اور جو ہمیں کرنی چاہیے ایز این مسلم امہ کو, کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے احسن طریقہ تو یہ ہے کہ اس رات کو زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت کی جائے, نوافل پڑھے جائیں. اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ نوافل وہ عبادت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند ہے. اس کی وجہ یہ کہ فرض نماز تو ہم پر فرض ہے, وہ ہم نے پڑھنی ہے, نہیں پڑھیں گے تو گناہ گار ہوں گے. یہ جو عبادت ہے اس کے پڑھنے سے ثواب ملتا ہے, اور جو اس کو نوافل کو زیادہ پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے بڑا راضی ہوتا ہے. اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث مبارکہ راوی آپ ہیں, اور کملی والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. آپ نے فرمایا کہ جب بندہ نوافل پڑھتا ہے اور اس مقام پر پہنچتا ہے, نفل پڑھتے پڑھتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتنے قریب چلا جاتا ہے کہ ایک وہ وقت آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے میرے بندے, آنکھ تیری ہوگی دیکھنا میرا ہوگا, ہاتھ تیرا ہوگا پکڑنا میرا ہوگا, قدم تیرے ہوں گے چلنا میرا ہوگا. اس سے مراد یہ نہیں, نعوذ باللہ من ذالک, اس کے اندر یہ مراد ہے کہ اب تو میرے قریب آ گئے, تجھے میں نے اپنا دوست بنا لیا ہے, اور یہ شان عطا کر دیتا ہے رب ذوالجلال. اب دیکھیں کملی والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. تو آپ اس رات اللہ کے محبوب اللہ سے ملاقات کے لیے گئے, اور جس طرح حضرت فرما رہے تھے بڑے خوبصورت انداز میں کہ نماز مومن کی معراج ہے, تو کملی والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمان سے بتایا
کہ نماز اس انداز میں پڑھو کہ تم اپنے رب کو دیکھ رہے ہو، صحیح. اور اگر تم اس مقام پر نہیں ہو سکتے تو کم سے کم یہ مقام ضرور ہو کہ تم یہ سوچ کر نماز پڑھو کہ اللہ ہمیں دیکھے. اور یہ آہستہ آہستہ ڈیولپ ہوتا ہے نا. مجھے ہمیشہ سے یہ لگتا ہے، آپ مجھے پلیز بتائیے گا کہ کیا یہ صحیح ہے کہ جیسے آپ کو اپنا ایک سٹیمنا بلڈ کرنا پڑتا ہے، جیسے اگر آپ ایکسرسائز کرتے ہو، جم جاتے ہو، آپ کو ڈائٹ پلان فالو کرنا شروع کرتے ہو، تو اوور نائٹ ہی آپ کو وہ ریزلٹ نہیں آتا ہے کہ جی اللہ سے کنیکشن. یہ آپ کو ایک ایفرٹ کرنا ہوتا ہے. آپ گریں گے، آپ بہکیں گے، آپ بھٹکیں گے، لیکن آپ کو اپنی ایک سفر، ایک کنسسٹنٹ ایفرٹ کو جاری رکھنے، پھر ایک سٹیج آئے گی. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جس طرح آپ نے بات کی، آپ کے کہنے کا مقصد مجھے سمجھ آ گیا کہ نماز میں کئی دفعہ ہوتا ہے خیال باہر کہا جاتا ہے نا، ڈسٹریکشنز ادھر ادھر ہو جاتے. بالکل. تو ایک دفعہ بلکہ ایک عام گناہگار انسان کو تو سارے خیالات نماز کے ایک حدیث کے دوران اندر آتے ہے، مولا کائنات علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہی فرما رہے تھے کہ خیال آ جاتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھے ہوئے تو مولا کائنات نے فرمایا کہ مجھے خیال نہیں آتا نماز میں بالکل بھی باہر، میں صرف اللہ کی نماز پڑھتا ہوں. تو آقا سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے، میں آپ کو تحفہ دوں گا، چادر، آپ نماز بغیر خیال کے پڑھو. جب مولا کائنات کھڑے ہوئے نماز پڑھنے لگے، جب آخر تشہد میں بیٹھے تو اس وقت انہیں یہ خیال آیا کہ سرکار کون سی چادر دیں گے، چادر کون سی ہوگی. اب خیال باہر ہو گیا. سلام جیسے ہی پھیرا تو کملی والے آقا مسکرائے. آپ نے فرمایا علی بتاؤ خیال آیا کہ نہیں آیا؟ تو خیال آتا ہے، کیونکہ خیال آنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہرگز نہیں، آپ پھر بھی جیسے ہی آئے جھٹک کر اللہ کی طرف رجوع کیا کریں. بات ہے. بالکل. اور یہ کانسٹنٹ ایفرٹ ہے نا، بالکل. جیسے آپ نے اپنے باقی چیزوں کی طرف، اپنی پڑھائی کی طرف، اپنی جابز کی طرف ایک کانسٹنٹ ایفرٹ کرتے ہو، کیونکہ اس کا مانیٹری بینیفٹ ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے سامنے. اس طرف بھی آپ کو ایک بیلنس کریٹ کرنے کے لیے کرنا چاہیے. اس پہ میں ایک چھوٹی سی بات کروں گا. ڈاکٹر صاحب موجود ہیں. وظائف کی بات جو کی تھی نا، اس میں سے ایک بات میں آپ کو ضرور کروں گا کہ آج جس نہج پر ہم پہنچے ہوئے، ہمیں یہ بات ہرگز نہیں بھولنی چاہیے سوائے اللہ کے کوئی دینے والا نہیں. لیکن ہمارا اعتقاد، ہمارا عقیدہ اتنا کمزور ہو چکا ہے، ہم شخص پر تو یقین کر رہے ہیں، کیا بات، لیکن اللہ پر یقین نہیں کر رہے. اور ادھر وہ بندہ بیٹھا ہوا ہے جو قسمتوں کے حال بتا رہا ہے. بالکل ایسے، جبکہ یہ سراتن آپ دیکھیں کہ اسلام کے خلاف ہے. کسی کا حال بتانا، بھائی تم یہ تمہارے ساتھ، اسے اپنا نہیں پتا، لوگوں کو بتائی جا رہا ہے، اور وہاں ڈیر لگے ہوئے ہیں اور انہیں اللہ کی بالکل پرواہ نہیں ہے. بالکل. جی ڈاکٹر محمد حافظ محمد ظہیر صاحب، آپ سے ہم یہ پوچھیں گے کہ جب یہ سارے واقعہ معراج کو ہم دیکھتے ہیں تو اس میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لفظ ابدیت آیا ہے. اس ابدیت کی کیا سگنیفیکنس ہے، اس کی کیا خصوصیت ہے؟ اس میں دو لفظ ہیں جی. ایک تو عبد کا لفظ ہے، ایک صاحب کا لفظ ہے. وما صاحبکم، یعنی سورہ نجم میں وہاں پہ عبد بھی ہے، یہاں پہ بھی عبد ہے. سورہ اسراء میں عبد ہے، سبحان الذی اسریٰ بعبدہ، اور سورہ نجم میں فاوحیٰ الی عبدہ ما اوحیٰ. اور دوسرا ما ضل صاحبکم وما غویٰ، وہاں صاحب کا لفظ ہے. ان دونوں میں جو اصل مفسرین نے جو نقطہ لکھا ہے، میں اپنی رائے سے نہیں عرض کروں گا، مفسرین نے لکھا ہے کہ ایک تو اس طرف اشارہ کرنا مقصود ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے درمیان رہ رہے ہیں، آپ ان کو صادق اور امین کا لقب دے چکے ہیں. یہ چونکہ ہجرت سے پہلے کا واقعہ ہے، مکی دور کا واقعہ ہے. اس میں اگرچہ اختلاف ہے کہ 50 میں 51 52 90 سال، لیکن بہرحال ہجرت سے پہلے کا ہے. قریشیوں کو خطاب ہے، صاحبکم، تمہارا ساتھی، تمہارا دو، تمہارے ساتھ رہنے والا. بنیادی طور پر بڑی بلیغ نقطہ یہ ہے کہ ان کو کہا جا رہا ہے کہ یعنی اشارتاً کہ جس کے بارے میں تم نے صداقت اور امانت کے سرٹیفکیٹ اس کو خود دیے ہوئے ہیں. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات عبد. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج کروایا تب بھی فرمایا بعبدہ، جب وحی فرمائی معراج کے بعد جو فرمایا تب بھی فرمایا فاوحیٰ الی عبدہ ما اوحیٰ. یعنی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں. ہم دوسرے کلمے میں پڑھتے ہیں نا اشہد ان محمدً عبدہ ورسولہ، یعنی ذات کے اعتبار سے اللہ رب العزت نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک جو ہے وہ بندے کے طور پر اور معاشرے کے ایک فرد کے طور پر رکھا. آپ کو جو صفات عطا فرمائی اس میں بہت ساری ایسی صفات ہیں، لیکن جو بنیادی بات ان لوگوں کو کہنے کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ تمہارا ساتھی، تمہارے اندر رہنے والا ایک آدمی جو جس کو تم ایک آدمی ہی کہتے ہو، لیکن اللہ رب العزت نے اس کو کیا مقام عطا فرمایا کہ اس کو
ایک رات کے ایک پہر میں اپنی قدرت کاملہ کے ذریعے سے مسجد اقصی کی بھی سیر کروائی، آسمانوں کی بھی سیر کروائی، سدرۃ المنتہا کی بھی، اور عرش مولا بہت بہت شکریہ حافظ صاحب آپ کا، پیر محمود صاحب آپ کا، کہ آپ تشریف لائے اور آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالا اور ہمارے عوام کی رہنمائی فرمائی. ہم امید کرتے ہیں جی اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو جتنی بھی یہ بلیسڈ راتیں ہیں آگے جو ہمارے شعبان کا رمضان کا مہینہ اس کی برکات سے بھرپور فائدہ اٹھانے کا موقع دے، توفیق دے. اس کے ساتھ ہی جی پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. سائمہ امجد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.